स्टूडियो से मैं हूं मदीहा बलोच। सबसे पहले हेडलाइंस। गढ़ी यासीन के नवाही इलाके सिटी मदईजी में बैरिया टाउन की इंतजामिया के खिलाफ कौमी अवामी तहरीक के रहनुमा ज़हीर जुनेजो, मानुल्लाह भुट्टो, राशिद जुनेजो, सिकंदर लशारी और दीगर अफराद ने प्रेस क्लब में मुजाहरा किया और नारेबाजी की। मुजाहरीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कराची में बैरिया टाउन के नाम पर सिंधियों के आबाई इलाकों पर कब्जा करके लोगों को बेघर किया जा रहा है। बैरिया टाउन इंतजामिया के मुजालम की मजम्मत करते हैं। मुजाहरीन ने सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से बैरिया टाउन के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा किया। रिपोर्ट ताज जुनेजो, नसीर न्यूज़, गढ़ी यासीन। कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाने के लिए DPO कसूर इमरान किश्वर खुद मैदान अमल में आ गए। DPO का शहर गिरदोनवा में SOPs की खिलाफ वर्जी पर मोतदे दुकानदारों के खिलाफ एक्शन लिया। दर्जनों दुकानदार गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी। DPO इमरान किश्वर ने शहर में SOPs पर अमल दरामद के लिए A डिवीजन को मजीद नफरी दे दी। लॉकडाउन पर अमल दरामद हर सूरत यकीनी बनाएं। शहरी पुलिस के साथ ताउन करें, घर रहें, महफूज रहें, बाहर मत निकलें। रिपोर्ट अब्दुल हफीज खोखर, नसीर न्यूज़, कसूर। बलोचिस्तान के शहर डेरा लैयार अंधीर नगरी तबाह हाल। जाफराबाद सिविल हॉस्पिटल के डॉक्टरों की मनमानियां, इंतजामिया गायब। सिविल हॉस्पिटल डेरा लैयार जिला जाफराबाद कोई भी डॉक्टर ना होने के बायस छड़े थी डॉक्टर शौकत जी ड्यूटी डॉक्टर शौकत जी फोन कयूं था, फोन के बिजी करे थो और पुलिस वाले जो SHO जो फोन अटेंड करे थो, मरीज उहे मरन था। एक एक्सपायर थी हुआ, ॿियो एक्सपायर थियण वारो आहे। उन्हीं जे लाइ कोई डिस्पेंसर खां अलावा कोई माण्हू न आहे। 6 साल बच्ची 3 घंटे तड़प कर खाल के हकीकी से जा मिली। मजीद 3 मरीज आखिरी सांसें ले रहे हैं। हॉस्पिटल में कोई भी डॉक्टर मौजूद नहीं। रिपोर्ट मोहम्मद असलम सोमरो, नसीर न्यूज़, जाफराबाद। मरकजी नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चौधरी मोहम्मद अशफाक के एजाज में चौधरी मोहम्मद खालिद महमूद जोजा की तरफ से अपनी रहायशगाह चक नंबर 408 जी-बे में इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया। इस मौका पर चेयरमैन जिली एग्रीकल्चर कमेटी मियाँ इम्तियाज अहमद, जिले जनरल सेक्रेटरी PTI सुहेल गनी, चौधरी फारूक जोजा और दीगर भी मौजूद थे। रिपोर्ट मोहम्मद इमरान, नसीर न्यूज़, टोबा टेक से। कसूर के थाना राजा जंग के SHO मियाँ यूनुस ने करप्शन की इंतहा कर दी है। SHO ने मंशियात फरोशों से बता लेना मामूल बना लिया है। अगर किसी मंशियात फरोश को पकड़ते हैं तो मुकमका करके छोड़ देते हैं। किसी से 30,000 लेते हैं, किसी से 50,000 और किसी से 1.5 लाख रुपए लेते हैं। SHO ने अपने मुलाजमों के साथ साथ इस काम के लिए सिविल टाउट भी रखे हुए हैं जो रात को सारा हिसाब किताब देते हैं। इस घिनौने काम में 2 ASI भी शामिल हैं। जो जितना इकट्ठा करता है उसको इतनी ज्यादा शाबाश मिलती है। जबकि थाना राजा जंग और इसके गिरदोनवा में मंशियात फरोशी, मंशियात नोशी आम हो गई है। हालात ये हो गए हैं कि अगर एक छोटा सा बच्चा भी मंशिया लेने जाए तो इसको भी मिल जाती है, जिससे नौजवान नस्ल तबाह हो रही है। जबकि SHO मियाँ यूनुस ईद इकट्ठी करने में लगा हुआ है। अहले इलाका प्रेस क्लब राजा जंग ने RPO शेखुपुरा रीजन DPO कसूर से SHO के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है। रिपोर्ट मोहम्मद अब्बास उमर, नसीर न्यूज़, कसूर। रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने की बाबरकत शब 27 रमज़ान की इफ्तार पार्टी जामिया मस्जिद रहमतुल आलमीन गुलशन दानियाल सोसाइटी फेज़ 3 हब के मोहतरम मौलाना मोहम्मद इब्राहिम संदर मगजी और हाफिज मोहम्मद आदम संदर मगजी की जानब से दोस्तों, अहबाब और अहले मोहल्ला और मगजी बरादरी के लिए इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें मौलाना समीउल्लाह, मौलाना मोहम्मद यकूम मेजदानी, असगर अली सोमरो, मोहम्मद हुसैन सोमरो, ताज मोहम्मद और अहले मोहल्ला के मोअज़्ज़ज़ हज़रात मोहम्मद अली बंजनेजो, मोहम्मद ईसा बलोच, मोहम्मद वसीम मगजी और दीगर हज़रात ने भरपूर शिरकत की। इफ्तार के वक्त तमाम हज़रात ने खुसूसी दुआएं की। रिपोर्ट इंचार्ज नुमाइंदगान अब्दुल हमीद मगजी, नसीर न्यूज़, हबलस बेला। DSP हेडक्वार्टर शफी खान का गुज़श्ता शब नमाज तरावी के औकात में थाना सदर की हदूद में मुख्तलिफ मसाजिद का दौरा। DSP हेडक्वार्टर शफी खान ने SHO थाना सदर सवाब अली खान और इंचार्ज चौकी रहमतुल्लाह खान के हमरा गुज़श्ता शब नमाज तरावी के औकात में अमन व अमान की सूरत का जायजा लेने के लिए थाना सदर की हदूद में मुख्तलिफ मसाजिद का दौरा किया। DSP ने दौरे के दौरान मसाजिद के लिए किए गए हिफाजती इंतजाम का जायजा लिया और मसाजिद की सिक्योरिटी ड्यूटी पर मौजूद पुलिस एहलकारों से मुलाकात की। DSP ने पुलिस एहलकारों को दौरान ड्यूटी चौकस व अलर्ट रहने के साथ साथ बुलेट प्रूफ जैकेट, हेलमेट और मास्क पहनने की तलकीन की। रिपोर्ट हशमतुल्लाह खान, नसीर न्यूज़, हंगो। बलोचिस्तान के शहर ओस्ता मोहम्मद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ओस्ता मोहम्मद के सीनियर रहनुमा कामरेड टगिया खान पलाल ने कहा है कि ओस्ता मोहम्मद ट्रैफिक सार्जेंट इमदाद हुसैन बबरू और दीगर ट्रैफिक अमला के दिन रात मेहनत से ओस्ता मोहम्मद शहर की ट्रैफिक के मसाइल में काफ़ी हद तक कमी आई है।
ہر سال اوسطا محمد شہر میں گھنٹوں ٹریفک جام رہتا تھا، مگر اس سال ہمارے ٹریفک کے عملہ کی محنت سے ٹریفک کے مسائل کافی حد تک قابو کر لیا ہے، جس پر ہم ٹریفک انچارج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ رپورٹ محمد اسلم سومرو، نصیر نیوز، بلوچستان۔ بلوچستان کے شہر ڈیرہ الیار میں قلت آب پر ڈپٹی کمشنر جعفر آباد رضا خان کا سخت نوٹس۔ شہریوں کو پانی کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے PHE کو حکم۔ نائب تحصیلدار محمد ظریف گولا نے آب نوشی کے اطلاع پر پہنچ کر پانی کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ SDO PHE عبدالعزیز کھوسا نے پانی کی فراہمی کے متعلق آگاہ کیا۔ رپورٹ محمد اسلم سومرو، نصیر نیوز، جعفر آباد، بلوچستان۔ بلوچستان کے شہر ڈیرہ مراد جمالی النور شاپنگ سینٹر کے سامنے ایک تیز رفتار موٹر سائیکل سوار شخص نے نوجوان کو ٹکر ماری اور خود بھی زخمی حالت میں فرار ہو گیا۔ نوجوان کو ڈاکٹر وہاب کے ہاسپٹل پر فرسٹ ایڈ دی گئی۔ زخمی ہونے والے نوجوان نے حدود پولیس تھانہ پر نامعلوم شخص کے خلاف FIR درج کروا دی۔ رپورٹ محمد اسلم سومرو، نصیر نیوز، جعفر آباد، بلوچستان۔ بلوچستان کے شہر ڈیرہ مراد جمالی ڈویژن میں پانی کے مسئلے پر منتخب نمائندوں کی خاموشی۔ میر محمد صادق عمرانی نے حکومت اور حکومتی اداروں سے بذریعہ اخبارات اور نصیر نیوز سوشل میڈیا پر بارہا بیان دیے ہیں کہ خدارہ اس گرین بیلٹ کو بچاؤ۔ بلوچستان کو پانی کا پورا حصہ دینے کے لیے تمام پیٹ فیڈر کے شگافوں کو فی الوقت بند کیا جائے تاکہ پانی کی مکمل ترسیل ممکن ہو سکے۔ رپورٹ محمد اسلم سومرو، نصیر نیوز، جعفر آباد، بلوچستان۔ مرنے کے بعد بھی سکون نہ مل سکا۔ میرپور خاص کے قدیم اسماعیل شاہ قبرستان میں علاقے کے رہائشیوں نے سیوریج کا پانی قبرستان میں چھوڑ دیا۔ قبریں گندے پانی میں ڈوب گئیں۔ اپنے پیاروں کی قبروں پر فاتحہ کے لیے آنے والوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ قدیم اسماعیل شاہ قبرستان کے گرد و نواح میں رہنے والے رہائشیوں نے اپنے گھروں کا سیوریج کا پانی قبرستان میں چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے متعدد قبریں دھنس چکی ہیں اور متعدد قبریں گندے پانی میں ڈوب چکی ہیں، جس سے قبروں کی بے حرمتی ہو رہی ہے۔ شہریوں کا متعلقہ افسران سے مطالبہ کیا ہے کہ قبرستان میں سیوریج کا پانی چھوڑنے والے افراد کے خلاف کارروائی کی جائے اور قبرستان سے گندے پانی کو فوری طور پر نکالا جائے اور قبرستان صفائی کرائی جائے تاکہ عید کے موقع پر اپنے پیاروں کی قبروں پر آنے والوں کو کسی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ رپورٹ محمد الیاس قریشی، نصیر نیوز، میرپور خاص۔ پرانی چیچا وطنی موڑ 111 7R پر واقع شیری محل سویٹ اینڈ بیکرز میں شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ لگ گئی، جس کی وجہ سے تمام سامان جو کہ لاکھوں روپے مالیت کا جل کر خاک ہو گیا۔ شادی نے بتایا کہ آگ رات تقریباً 10 یا 11 بجے لگی، لیکن سویٹ مالکان کو صبح سحری ٹائم پتہ چلا۔ اس وقت سارا سامان جل چکا تھا۔ ریسکیو 1122 کی ٹیم اطلاع ملتے ہی جائے وقوع پر پہنچ گئی اور کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا۔ رپورٹ ملک ناصر عباس، نصیر نیوز، چیچا وطنی۔